दाता गांजी बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह कश्फुल माजूद में फरमाते हैं कि एक शख्स ना पहाड़ की चोटी पर इबादत करता था तो लोग उससे मिलने के लिए जाया करते थे। तो रास्ते में ना ढलान बड़ी सख्त थी, लोग उसके ऊपर से जब चढ़ के जाते ना तो अक्सर लोग गिर जाते। उसके दिल में एक दिन ख्याल आया कि ये ढलान ना होती तो क्या होता। तो रब करीम ने उस वक़्त के पैगम्बर अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि इसे कहो कि मेरी तकलीफ पे एतराज़ करता, ना होता तो क्या होता। फरमाया इसे कह दो कि तेरा नाम मैंने अपने नेक बंदों की सफ़ से काट कर नाफरमानों की सफ़ में लिख दिया। वो कह दो। अल्लाह के नबी ने पैगाम दिया तो वो सजदे में गिर गया। वो तुझे क्या हुआ? कहने लगा हुजूर आपने कहा है ना कि अल्लाह ने मेरा नाम लिया। मैं कहाँ और मेरे रब ने मेरा नाम ले लिया है। हुजूर चले, मैं तो समझता था मैं किसी खाते में नहीं, अल्लाह ने मेरा नाम ले लिया, यानी मेरा नाम। उसे तो वजद हो गया। तो पैगम्बर की बारगाह में अर्ज़ करने लगा हुजूर आप मेरा पैगाम अल्लाह के हुजूर अर्ज़ कर देंगे? कहा हाँ मैं कह दूंगा। वो अर्ज़ करता है हुजूर अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कीजिए कि या अल्लाह मेरे लिए जहन्नम का फैसला तो हो ही गया, लेकिन मालिक मेरा दिल करता है कि मेरा वजूद इतना बड़ा कर दे, इतना बड़ा कर दे, तू कादर है इतना बड़ा कर दे कि सारी दोज़ख में मैं ही पूरा आ जाऊं। अल्लाह मेरा दिल नहीं करता तेरा कोई और बंदा जहन्नुम में जाए। मेरी तबीयत नहीं मानती कि तेरे महबूबों का कलमा पढ़ने वाले, तेरे नबियों का कलमा पढ़ने वाले दोज़ख में चले जाए। अल्लाह तू सारी दोज़ख मेरा वजूद बड़ा करके ना तो भर दे। आवाज़ कुदरत आई, नबी से फरमा दीजिए कि ये अगर मेरे बंदों से इतना प्यार करता है तो मैं इससे प्यार ना करूं। इसे कह दीजिए इसके गुनाह भी बख्श दिए, इसे वलियों में भी शामिल कर लिया, और क़यामत में ये जिस जिस की सिफारिश करेगा अल्लाह सबको जन्नत अता कर देगा। पर ये है कि प्रोग्राम ही नहीं है। इतनी महदूद से थोड़ा थोड़ा प्यार करें, थोड़ी थोड़ी मोहब्बतों में वुसअत लाएं। आप थोड़ा शौक जवां करें अपना। आप ये मिजाज बनाएं कि मुझे अल्लाह के बंदों से मोहब्बत करनी है। अल्लामा इकबाल कहने लगे खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों और बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं तो उसका बंदा बनूंगा जिसको खुदा के बंदों से प्यार हो। अपने मुसलमान भाई के लिए अपने दिल के अंदर नरमी लाएं। लोगों की कमज़ोरियां देखेंगे तो आप एक मिनट भी किसी के साथ नहीं चल सकते, और ये हाल मेरा भी है और आपका भी है। तो अगर कोई हमारी कमज़ोरी देख ले तो वो चल सकता है हमारे साथ। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि अगर हमारे ऐप खोल जाए तो लोग हमसे हाथ न मिलाएं। अगर हमारे अंदर की बातें कभी बाहर निकल आएँ तो शायद लोग हमें मुल्क बदर कर दें कि तुम इस काबिल नहीं हो कि धरती पर रह सको। तो यारो इतनी कमज़ोरियों के बावजूद अगर अल्लाह ने हमारी पर्दा पोशी की है तो चल तू भी किसी की कमज़ोरी के बावजूद उसके साथ नेकी कर, तू भी उसकी कमज़ोरी। मैंने एक हॉस्पिटल में एक नौजवान को देखा, डॉक्टरों के आने पर भी लोग खुश होते हैं। एक दफ़ा मैं एक हॉस्पिटल में बैठा था तो एक नौजवान आया, तो मैंने देखा कि उसे देखते ही लोग खुश होने लगे। और कोई अल्लामा साहब नहीं, सूफी साहब नहीं, पीर साहब नहीं, क्लीन शेफ आदमी है। और मैंने अजीब से इसका अहवाल देखा, किसी को खाना देता तो बच्चा होता तो उसको टाफियाँ देता, किसी को कहता कि वो तेरी रिपोर्ट आ गई है और कुछ भी नहीं आया तो ऐसे टेंशन लेगा, किसी को कोई जुमला कह देता, किसी को कोई जुमला कह देता। वो अपनी मस्ती में आया, आके चला गया। तो मैंने पूछा ये कौन है? कहने लगे कोई भी नहीं, वैसे इसका शौक है, ये आ जाता है। तो मैंने कहा ये वैसे ही नहीं है, ये अल्लाह का कोई ख़ास बंदा है। जो लोग बिस्तरों पे मायूस पड़े हों वो जिसका चेहरा देख के खुश हो जाएं। मेरे रसूल पाक ने फरमाया है कि अगर तूने मेरे के दिल में खुशी डाल दी तो अल्लाह तुझे 60 साल की नफली इबादत का सवाब अता करेगा। अगर मेरे मोमिन के दिल में तुमने खुशी डाल दी तो 60 साल की नफली इबादत, बेरिया नफली, इमाम गजाली हदीस लाए, 60 साल की नफली इबादत का सवाब। ओ यारो मेहरबानी करो, आओ थोड़ा सा ना दुख समेटने की कोशिश करो। आओ अपनी मुस्कुराहट के अंदर अपनी बहुत सारी परेशानियों को छुपाएं और थोड़ा थोड़ा ज़ख्मों पर मरहम रखने का इरादा करें। कोई ज़रूरी तो नहीं ना यार कि इंसान खुद गर्जी की ज़िंदगी जिए, वो एक छोटी सी दुनिया बात करे, अपनी दुनिया को बड़ा क्यों नहीं करता? तो थोड़ा थोड़ा करके आगे क्यों नहीं निकलता? मैं कभी कभी एक कार हमारे शहर में मेरे आगे से गुजरा करती थी, इस पर लिखा होता था खुदाई खिदमतगार। मुझे ना मोटा करके खुदाई खिदमतगार, तो सीधा साधा बंदा था, अल्लाह ताला उसको जन्नत दे दे, इंतकाल करता। तो मैंने एक दिन उसको खड़ा करके कहा, मैंने कहा आपका नाम क्या है? कहने लगे मेरा नाम है मियाँ रंजाती
وہ میں نے کہا یہ کون سا نام ہوا؟ کہنے لگا جی میری خواہش ہوتی ہے کہ کوئی مینوں کام دسے، تو میں نا دفتروں میں ملتا ہوں اللہ کے بعد، میاں رانجھا تھے سب دا سانجا، لیکن میاں رانجھا واقعی سانجا تھا۔ بڑے لوگوں نے گہرے آنسو بہائے اس کے جانے، بڑا لوگوں نے اس سے پیار کیا، بڑی لوگوں نے اس کے ساتھ سمجھو دیکھو تھوڑا تھوڑا کر کے اگر ہلکا پھلکا، یار ہمارا ہوتا ہے تعلق، ہمارا تعلق ہوتا ہے، ہمارے ٹیلی فون پہ کچھ کام ہو سکتے ہیں، ہماری طبیعت ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو بیچارے مجبور ہوتے ہیں، اگر ہم جائز سفارش کر دیں تو ان کا نفع ہو سکتا ہے، لیکن کیونکہ مزاج نہیں۔ مجھے ایک بات بتائیں دیانتداری سے کہ اگر آپ کے پاس محلے کا کوئی شخص آ تو آپ نے کہا جی نہیں میں نے کبھی کسی کو کام نہیں بتایا، تو آپ نے اس بندے کو دھتکار دیا، تو وہی مسئلہ اگر آپ کے بیٹے کا بن جائے، کر نہ دلیری، اب تو کہہ کہ میں نے کبھی کسی کو کام نہیں بتایا، تو کہہ الجھا رہنے دے بیٹے کو، تیرا پتہ چلتا ہے کہ تو بڑا خوددار ہے، نے کبھی کسی کو کام نہیں کہا، کہہ ذرا کر بات۔ میں اور آپ اس نبی کے ماننے والے ہیں، اس پیغمبر کے کہ حضرت بلال کہتے ہیں کہ بی بی کا تیل بہہ گیا تھا، زمین پی گئی تھی تو وہ رو رہی تھی، میرے رسول کا نام بھی نہیں پوچھا، غریب سی عورت ہے یہودی کی اولاد، اور یہاں کیوں کھڑی ہو، کیوں رو رہی ہو؟ اس کرنے لگی میں تیل لینے آئی تھی 4-5 دینار کا، تو میری لگی ہے کہ پتھر سے تو بہہ گیا تو زمین پی گئی ہے۔ میرے نبی کو اپنی فرما بلال کا گھر سے پیسے اسے تیل تک تیل خرید لیا، اس نے تیل خرید لیا تو اس کو دیا، تو پھر رونے لگی، اب کیوں روتی ہو؟ تو کہنے لگی مار تو اب بھی پڑ جائے گی، میں غریب ہوں تو میری مالکن کہے گی تو دیر سے کیوں آئی؟ حضرت بلال کہتے ہیں قربان جاؤں وہ نبی جن کے استقبال کے لیے 70 ہزار فرشتے معراج کی رات آسمان کے دروازوں پہ کھڑے رہے، وہ پیغمبر جن کی زیارت کے لیے انبیاء دعائیں مانگے، وہ محبوب جن کو اللہ پیغام بھیجے کہ محبوب آجا رب تیری ملاقات کا شوق رکھتا ہے، وہ محبوب فرمانے لگے چل نہ بتا تیرا گھر کہاں ہے، میں تیری سفارش کر کے آتا ہوں۔ حضرت بلال کہتے ہیں سادے کپڑے، کوئی جانتا نہیں، کوئی نام نہیں، پرانا سا دوپٹہ، بی بی آگے آگے اور مدینے والے رسول پیچھے پیچھے، وہ سارا مدینہ گزار کے لے گئی۔ تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے، اور تیری ہر ایک ادا پیارے ادائے بے مثالی ہے، کہتے لے گئی وہ سارا کچھ گزار کے، اور یہودن کے دروازے پہ لے کے چلی گئی۔ حضور کو تھوڑا ہی عرصہ ہوا تو مدینہ شریف تشریف لائے، دروازے کو دستک دی، وہ باہر آئی تو محبوب نے بس نہ یوں آنکھیں ذرا اٹھائیں تو پہلی نظریں لوٹ لے ماہی تیرے ہار شدارا، قاتل نین تے ناگن زلفاں پئیاں مارن دوروں ہی ماراں، تے کسے نو کول نہ پھٹکن دتا تیرے حسن دے پہرے داراں، آزم تو کلہ ہی نہیں ہے تے ہوئے پھر قتل ہزاراں۔ ایک دفعہ نظر اٹھائی، پھر نظر مبارک جھکا لی، فرمانے لگے یہ تیری ملازمہ کا میری ہے، کیسی غلطی کوئی نہیں، بیچاری کو تیل گر گیا تھا، نیا خرید تو دیر ہو گئی، اسے کچھ کہنا نہ۔ بی بی کہتی لاڈی میں بھی بڑی تھی پر حضور آ گئے، میں جانتی بھی نہیں تھی، پر میں نے کہا حبیب میں کچھ بھی نہیں کہوں گا۔ رسول کریم یہ بات کہہ کے واپس لوٹے تو مالکن ملازمہ دونوں دیکھنے لگی کہ یہ کون تھے، وہ سنا کے سخن اور دکھا کے پھبن، سب پھونک گئے مورا تن من دھن، یہ کون تھے؟ اتنے جملے کہہ کے چلے گئے۔ حضرت بلال کا کہ میں پیچھے تھا تو اس نے میرا پلو تھام لیا، کہنے لگی غلام یہ کون تھے؟ تو کہا نہیں جانتی، یہی تو رسول کریم ہے۔ دوڑ کے حضور کے قریب گئی اور جا کے کہنے لگی محبوبہ دروازے تک آئے ہو تب کرم فرماؤ نا، ہمیں کلمہ ہی پڑھاتے جاؤ، نے تو یہ انداز ہی پہلی دفعہ دیکھا ہے۔